प्यारे दोस्तों, चींटी एक नन्हा सा कीड़ा है जिसका जिक्र कुरान पाक में भी आया है। बल्कि इस चींटी के नाम पर अल्लाह तबारक व तआला ने एक सूरत नाजिल फरमाई, यानी सूरा नमल। याद रहे कि नमल चींटी को कहा जाता है। दोस्तों, जिस घर में चींटियां होती है उमूमन उस घर के लोग उनकी वजह से परेशान हो जाते हैं और तरह तरह के टोटके उसके लिए इस्तेमाल किए जाते हैं ताकि चींटियों को घर से भगाया जा सके। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको उस घर के हवाले से एक अजीब हकीकत बताने वाले हैं जिस घर से चींटियां निकलना बंद नहीं होती। ये हकीकत जानने के बाद आपकी जो चींटियों के साथ दुश्मनी है वो दोस्ती में बदल जाएगी। ये हकीकत जानने के लिए इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखते रहिएगा। और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। प्यारे दोस्तों, जिस घर से चींटियां नहीं निकलती है उस घर की हकीकत भी आपको बताते हैं, लेकिन उससे पहले हम आपको एक चींटी और हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम का एक दिलचस्प वाकया सुनाते हैं। कहते हैं कि एक बार हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम दरिया के किनारे अल्लाह तबारक व तआला के कुदरत के नज़ारे को देख रहे थे तो देखा कि एक चींटी आई जिसके मुंह में एक दाना था और वो उस दाने को लेकर दरिया के किनारे जा रही थी। हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम देख रहे थे कि वो चींटी आहिस्ता आहिस्ता चलते हुए दरिया के किनारे पर पहुंच गई। उस दौरान आप अलैहिस्सलाम ने एक अजीब वाकया देखा कि जब ये चींटी दरिया के पास पहुंची तो दरिया में से एक मेंढक बाहर आया और मुंह खोला। चींटी उसके मुंह में चली गई और मेंढक वापस दरिया में चला गया। ये सारा मंजर हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम देख रहे थे। कुछ देर बाद वो मेंढक फिर आया और उसने मुंह खोला और वो चींटी उसके मुंह से बाहर निकल आई। हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने गौर किया तो एक फिक्र महसूस हुआ कि उससे पहले जब चींटी मेंढक के मुंह में गई थी तो उसके मुंह में दाना था जो कि अब उसके मुंह में नहीं था। प्यारे दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कि हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम चरिंद परिंद से बात किया करते थे, उनकी बोली जानते थे। तो आप अलैहिस्सलाम ने चींटी को तलब किया और पूछा कि क्या मामला है, ये तुम क्या कर रही हो? अभी तो मुंह में तुम्हारे दाने थे और उस दाने को लेकर मेंढक के मुंह में गई थी। तो चींटी कहने लगी कि ये अल्लाह के नबी, समंदर की गहराई में दूर जाकर एक पत्थर है, ये पत्थर अंदर से खाली है और उस पत्थर के अंदर एक कीड़ा रहता है। अल्लाह तबारक व तआला ने उस कीड़े को ऐसी जगह पर पैदा की है कि वो वहाँ से निकल नहीं सकता, वही उसकी पूरी दुनिया है। मुझे अल्लाह तबारक व तआला ने इस काम पर मुकर्रर किया है कि मैं उसको खाना पहुँचाऊँ और अल्लाह तबारक व तआला ने उस मेंढक को मुकर्रर किया है। मेंढक मुझे अपने मुंह में लेकर पानी से होता हुआ उस पत्थर के करीब ले जाता है। वो मेंढक उस पत्थर के सुराख पर अपना मुंह रख देता है। मैं मेंढक के मुंह से निकलकर उस कीड़े के पास जाती हूँ जो अनाज मेरे मुंह में होता है, उसके पास रख देती हूँ। ये मेंढक मेरा इंतजार करता रहता है। मैं वापस उसके मुंह में दाखिल हो जाती हूँ। ये पानी में तैरते हुए वापस किनारे पर आता है। हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने उससे पूछा कि जब तुम उसके लिए खाना लेकर जाती हो तब तुमने उसकी कोई बात सुनी है? चींटी कहने लगी कि हाँ, जब मैं उसके लिए खाना लेकर जाती हूँ तो हर रोज मैं उस कीड़े की बात सुनती हूँ। हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने पूछा और फरमाया कि उसकी गुफ्तगू क्या है, यानी वो कीड़ा क्या कहता है? चींटी बोली, वो कीड़ा कहता है कि ऐ वो जात जिसने समंदर की गहराई में इस पत्थर के अंदर भी मुझे नहीं भुलाया, अपनी रहमत को अपने बंदों पर भी मत भूलना। प्यारे दोस्तों, यह था वाकया चींटी और हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम का। अब हम आपको चींटी का एक और दिलचस्प वाकया भी सुनाएंगे, लेकिन उससे पहले आपको बता दें कि घर से चींटियों का निकलना किस बात की तरफ इशारा है, तो गौर से देख लेना कि अहले दानिश के मुताबिक जिस घर से चींटियां निकलना बंद ना हो तो यह इस बात की निशानी है कि उस घर में रिज्क बहुत ज्यादा है। प्यारे दोस्तों, आप ये खुद सोच सकते हैं कि हमारे घर में मौजूद चींटियां हमारे बारे में क्या बताती है, मगर अफसोस कि हम उनको भगाने के चक्कर में होते हैं और नए नए टोटके इस्तेमाल करते हैं
ہماری بہنیں بھی ایسے ٹوٹکے تلاش کر رہی ہوتی ہے کہ جس سے چونٹیاں ختم ہو جائے، تو خدا را ایسا مت کیجیے، اپنے گھروں سے چونٹیوں کو مت نکالیے۔ یہ آپ کے گھر کی رزق بڑھنے کی وجہ سے ہے اور اپنے حصے کے رزق کے لیے موجود ہے، اس لیے چاہیے کہ چونٹیوں کو خطرناک دوائیوں کے ساتھ قتل نہ کیا جائے، بلکہ یہ تو آپ کے رزق بڑھنے کی طرف اشارہ کرتی ہے۔ ان کو دیکھ کر ان سے دشمنی نہیں کرنی چاہیے اور ان کو مارنا بھی نہیں چاہیے۔ دوستو، آپ نے اب یہ چونٹیوں کے بارے میں جو کہ گھر سے نکلتی ہے ان کے بارے میں حقیقت تو جان لی، اور بہت سے ہمارے بھائی بہن یہ بھی کہتے ہیں کہ لال اور کالی جو چونٹیاں ہوتی ہے ان میں بھی وہ شیطان اور خدا ایسے بنا دیتے ہیں، جیسے لال چونٹیاں جو ہوتی ہے وہ شیطان کی مان لیتے ہیں، اور جو کالی چونٹیاں ہوتی ہے جو بالکل کوئی نقصان نہیں پہنچاتی ہے اسے وہ اللہ کی چونٹیاں کہہ دیتے ہیں۔ تو برائے مہربانی آپ لوگ ایسے خیال نہ پالے، ساری مخلوقات اللہ تبارک و تعالیٰ کی بنائی ہوئی ہے۔ تو پیارے دوستو، اب ہم آپ کو ایک چونٹی کا واقعہ بتاتے ہیں جو حضرت سلیمان علیہ السلام کے ساتھ پیش آیا۔ حضرت سلیمان علیہ السلام کے دور کی ایک چونٹی کا واقعہ ہے کہ جس کا ذکر اللہ تبارک و تعالیٰ نے خود قرآن پاک میں فرمایا ہے۔ روایت میں آتا ہے کہ حضرت سلیمان علیہ السلام جب لشکر کو لے کر چلے، ایک جنگل میں سے گزر ہوا جہاں چونٹیوں کا لشکر تھا، تو لشکر سلیمان علیہ السلام کو دیکھ کر ایک چونٹی نے دوسرے سے کہا، جاؤ اپنے سوراخوں میں چلی جاؤ، کہیں ایسا نہ ہو کہ لشکر سلیمان تمہیں کچلتا ہوا رونتا ہوا چلا جائے اور انہیں پتہ بھی نہ ہو۔ حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں اس چونٹی کا نام ہرمس تھا، یہ برو شعبان کے قبیلے سے تھی اور یہ لنگڑی تھی، اور اسے ڈر ہوا کہ کہیں روندی نہ جائے۔ یہ سن کر حضرت سلیمان علیہ السلام کو تبسم بلکہ ہنسی آ گئی، اور اسی وقت اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کی کہ اے اللہ، مجھے اپنی نعمتوں کا شکر ادا کرنے کا الہام کر جو تو نے مجھ پر انعام کی ہے، مثلا پرندوں اور جانوروں کی زبان وغیرہ سکھا دینا جو تو نے نعمتیں میرے والدین پر کی ہے، وہ مسلمان مومن ہوئے اور مجھے نیک عمل کرنے کی توفیق دی اور جن سے تو خوش ہو، اور جب میری موت آ جائے تو مجھے اپنے نیک بندوں میں شامل کر دے جو تیرے دوست بھی ہیں۔ حضرت سلیمان علیہ السلام چونکہ جانوروں کی بولیاں سمجھتے تھے، ان کی بات کو بھی سمجھ گئے اور بے اختیار ہنسی آ گئی۔ پیارے دوستو، اللہ تبارک و تعالیٰ کو اس چونٹیوں کی ادا بہت زیادہ پسند آ گئی اور اس نے اپنے قبیلے کی باقی چونٹیوں کی فکر کی، لہٰذا اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس چونٹی کا ذکر اپنے پاک کلام قرآن مجید میں کیا، اور اس چونٹی کے نام سے پوری سورت قرآن پاک میں نازل فرمائیں۔ تو پیارے دوستو، یہ تھی آج کی ہماری ویڈیو۔ اگر آپ کے گھر میں بھی چونٹیاں نکلتی ہے تو آپ انہیں بنا وجہ نہ مارے، انہیں قتل نہ کرے، اور ہم نے تو کئی ایسے لوگ دیکھے ہیں جو اپنے گھر میں نکلی ہوئی چونٹی کو شکر کے دانے تک ڈال دیتے ہیں کہ ان کا رزق بن جائے۔ تو رحم کرو گے تو رحم کیے جاؤ گے۔ تو پیارے دوستو، آج کی ویڈیو میں بس اتنا ہی، ملتے ہیں ایک پھر نئے ویڈیو کے ساتھ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔